के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान वाहिद सालिस ईरान और अमेरिका में अमन के लिए पुल बन गया। जंग के खात्मे के लिए तेहरान की नई तजावीज़ सामने आ गई। सीज फायर को 30 रोज में मुस्तकिल जंगबंदी में बदला जाए। ईरान का नाकाबंदी खत्म और मुंजमद असासे बहाल करने पर जोर। आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक नए फ्रेमवर्क की पेशकश कर दी। तेहरान हतमी डील तक एटमी तनाज़े पर कोई बात ना करने के मौक़िफ़ पर कायम है। आइंदा हमला ना होने की जमानत भी मांग ली। इसराइल की जानिब से जंग दोबारा शुरू न करने की यकीन दहानी भी शामिल होगी। नुकसानात के अज़ाले और करीबी इलाकों से अमरीकी फौज के इनखला का मुतालबा। लड़ाई पूरे मशरक़ वुस्ता से ख़त्म करना होगी। तेहरान आबने हुर्मुज़ से बारूदी सुरंगें खुद हटाएगा। जंग के मुकम्मल खात्मे का सफर तय करने की कोशिशें। पाकिस्तान के जरिए ईरान की नई तजावीज़ अमेरिका को पहुंचा दी गईं। जंग बंदी को 30 रोज में मुकम्मल तौर पर जंग के खात्मे में तब्दील करने की तजवीज़। ईरानी मंसूबा 3 अहम मराहिल पर मुश्तमिल। ईरान ने आइंदा हमला न होने की जमानत मांग ली। ईरान की तरफ से भी जंग दोबारा शुरू न करने की यकीन दहानी शामिल होगी। लड़ाई पूरे मशरिक़ वुस्ता से खत्म करना होगी। पहले मरहले में आबनाए हुर्मुज़ को बतदरीज खोला जाएगा। ईरानी बंदरगाहों पर अमरीकी पाबंदियाँ खत्म की जाएगी। तेहरान आबनाए हुर्मुज़ से खुद बारूदी सुरंगें हटाएगा। ईरान के मुताबिक आरजी नहीं, मुस्तकिल अमन मुआहिदा होना चाहिए। तेहरान के करीबी इलाकों से अमरीकी फौज का इनखहरी नाकाबंदी और पाबंदियों का खात्मा भी शामिल। मुंजमद माली असासों की वापसी और जंग के नुकसानात के मुआवजे पर मुश्तमिल मुतालबात भी तजावीज़ का हिस्सा। तेहरान के मुताबिक हतमी डील तक एटमी तनाज़े पर मुज़ाकरात नहीं करेंगे। अब फैसला अमरीका के हाथ में है कि वो सिफारतकारी चाहता है या कशीदगी। ईरान ने गड़बड़ की तो दोबारा हमले के इम्कानात मौजूद हैं। अमरीकी सदर की एक बार फिर धमकी। ईरान की तरफ से नई तजावीज़ मिलने की तस्दीक भी कर दी। मीडिया से गुफ्तगू में बोले 3 या 5 साल बाद कोई दोबारा नहीं आना चाहता, इसीलिए जल्द वापस नहीं जाएंगे। अमरीकी सदर ने नाकाबंदी फ्रेंडली फायर करार दे दी। व्हाइट हाउस ने निक स्टुअर्ट को ईरान अमन मुज़ाकराती टीम में शामिल कर लिया। शमूलियत जेरेड कुशनर की सिफारिश पर हुई। Again, they want to make a deal. They're decimated. They're having a hard time figuring out who their leader is. They don't know who their leader is because their leader is gone. I said that if we left right now, it would take them 20 years to rebuild. But we're not leaving right now. We're going to do it so nobody has to go back in 2 years or 5 years. They told me about the concept of the deal. They're going to give me the exact wording now. Yeah, they misbehave if they do something bad. But right now, we'll see, but you know, it's a possibility that could happen. Certainly, it's a very friendly blockade. Nobody's even challenging it. Nobody at all is challenging. आबनाए हुर्मुज़ की पोजीशन दोबारा कभी पहले जैसी नहीं होगी। हम 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। ईरानी पार्लिमान के डिप्टी स्पीकर अली नेक्जाद ने ईरान का 2 टोक मौक़िफ़ बयान कर दिया। ईरानी रहबर आला के मुशीर मोहसिन रज़ाई कहते हैं आबनाए हुर्मुज़ को अमरीकी कज़ाकों के लिए कब्रिस्तान बना देंगे। पासदारान इनकलाब के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया में फैसला साजी की सलाहियत की कमी है। पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने अमरीका को मुआहदे के लिए अपना रवैया तब्दील करने का मशवरा दे दिया। अमरीका ईरान मुज़ाकरात तात्तुल का शिकार। आबनाए हुर्मुज़ की सूरत हाल बेयकीनी से 2-4। ईरान समुद्री गुजरगाह से एक कदम भी पीछे हटने को तैयार नहीं। ईरानी पार्लिमान के डिप्टी स्पीकर अली नेक्जाद कहते हैं आबनाए हुर्मुज़ की पोजीशन कभी भी पहले जैसी नहीं होगी। अमरीका बहरी रास्ता खुलवाने में नाकाम रहा, नाकाबंदी भी कामयाब नहीं होगी। पासदारान इनकलाब ने ट्रंप इंतजामिया की फैसला साजी की सलाहियत पर सवाल उठाया। तर्जुमान पासदारान इनकलाब का कहना है सर ट्रंप को नामुमकिन फौजी कार्रवाई और एक तल्ख मुआहदे में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई ने भी अमेरिका को आड़े हाथों लिया। कहा अमेरिकी कज़ाकों के लिए आबनाए हुर्मुज़ को कब्रिस्तान बना देंगे। पाकिस्तान में ईरानी सफीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने नई तजावीज़ पाकिस्तान के हवाले करने की तस्दीक करते हुए कहा है तो इसे अपना रवैया बदलना होगा। ओपेक प्लस ने तेल की पैदावार 1,88,000 बैरल यौमिया बढ़ाने का ऐलान कर दिया। इतलाक अगले माह से होगा। ओपेक प्लस इजलास के बाद जारी बयान में कहा गया है कि तेल की पैदावार में इजाफे का फैसला आलमी तेल मंडी के इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के अज़्म के तहत किया गया। इजलास में सऊदी अरब, रूस, इराक, कुवैत, कजाकिस्तान, अलजज़ायर और ओमान के नुमाइंदे शरीक हुए। मुआशी माहिरीन के मुताबिक सप्लाई में रुकावटों के बायस पैदावार में इजाफे से मार्केट की सूरत हाल में किसी तब्दीली की उम्मीद कम है। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बेसेंट ने तेल की कीमतों में बड़ी कमी की पेशगोई कर दी। फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में स्कॉट बेसेंट ने कहा जंग के बाद तेल की कीमतें बहुत कम होनी चाहिए। फ्यूचर मार्केट तेल की कीमतों में कमी का इशारा दे रही है। उनका कहना था कि ईरान को आबनाए हुर्मुज़ से टोल की मद में ज़्यादा आमदनी नहीं होती। आने वाले दिनों में मज़ीद जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ से गुजरेंगे।
غزہ فلوٹیلا سے زبردستی گرفتار کیے گئے 2 رضاکاروں کو اسرائیلی عدالت میں پیش کیا گیا۔ غیر ملکی خبری ادارے کے مطابق اسرائیلی عدالت نے رضاکاروں کی قید میں مزید 2 دن کی توسیع کر دی۔ رضاکاروں میں اسپین کے سیف ابو کشیک اور برازیل کے تھیاگو آویلا شامل ہیں۔ انہیں چند دن پہلے صہیونی فورسز نے یونان کے قریب غزہ فلوٹیلا کی کشتیوں پر حملے کے دوران حراست میں لیا گیا تھا۔ باقی رضاکاروں کو 2 دن قبل یونان کے جزیرے کریٹا میں چھوڑ دیا گیا تھا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کراچی میں گرمی کی شدید لہر پارہ 40 ڈگری کو چھو گیا۔ سمندری ہوائیں بند ہونے سے گرمی کی شدت 44 سے 46 سینٹی گریڈ تک محسوس کی جا رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں سما کی نمائندہ اقرا اوان سے۔ اقرا، کیا صورتحال ہے گرمی کی؟ جی بالکل، شہر قائد میں اس وقت سورج کا جو پارہ ہے وہ ہائی دکھائی دے رہا ہے، گرمی کی شدت برقرار ہے۔ پارہ جو ہے وہ اس وقت 40 ڈگری تک پہنچ چکا ہے اور گرمی کی جو شدت ہے وہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس کی جا رہی ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے الرٹ کیا گیا تھا کہ شہر قائد میں درجہ حرارت بڑھنے کی صورت میں ہیٹ ویو کے جیسی صورتحال ہو سکتی ہے، اور آج دیکھا گیا ہے کہ ہوا جو ہے اس میں بھی ایک گرمی سی محسوس کی جا رہی ہے۔ سمندری ہوائیں معطل ہونے کے باعث اور ہوا میں نمی کے زائد تناسب کے باعث درجہ حرارت جو ہے وہ معمول سے 4 سے 5 ڈگری جو ہے وہ زیادہ محسوس کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ درجہ حرارت جو ہے وہ پیر کے روز 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے۔ گرمی کی یہ جو لہر ہے وہ کل تک برقرار رہنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ سمندری ہوائیں معطل ہیں جو شام کے طور پر جزوی طور پر بحال ہو سکتی ہیں، البتہ گرمی کی یہ جو لہر ہے ٹھیک ہے اقرا، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ کراچی میں گرمی کی شدت بڑھتے ہی پانی نایاب ہو گیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں شہری پانی کے لیے مارے پھر رہے ہیں۔ کورنگی، لانڈھی، ملی، شاہ فیصل، بلدیہ اور اورنگی ٹاؤن کے مختلف سیکٹرز میں پانی کی قلت برقرار ہے۔ خورشید عالم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خورشید، بتائیے۔ جہاں کراچی کے مختلف علاقوں میں پانی کا بحران بدستور موجود ہے، اورنگی ٹاؤن ہو، شاہ فیصل کالونی ہو، بلدیہ ٹاؤن ہو یا کوئی اور علاقہ، اسی طرح میں اس وقت جہاں موجود ہوں یہ علاقہ ہے کورنگی، اور یہ کورنگی کا سیکٹر 48C ہے۔ اسی طرح یہاں پہ کورنگی 48B، C، D، E، F ان تمام جگہوں پر بھی، اور اس کے علاوہ جو ملحقہ آبادیاں ہیں، رحیم آباد ہے، چکرا گوٹ ہے، دیگر آبادیاں ہیں، یہاں پر پانی کا شدید بحران ہم نے دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے اور بزرگ پانی کے ڈبے اٹھائے گھوم رہے ہیں۔ یہاں پر خاتون میرے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے معلوم کریں گے۔ ہم 10 سے 15 ہزار روپے کا منتھلی پانی خریدتے ہیں۔ پانی کا بل تو آتا ہے ہر منتھ، لیکن اب پانی نہیں آتا۔ چائنا لائنیں ہیں، سرکاری لائنیں بالکل بند ہو چکی ہیں۔ چائنا لائنیں ہم پیسے دیتے ہیں، اس کا بھی پانی نہیں آ رہا ہمارے یہاں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ 1500 سے 2000 کی چھوٹی ٹنکی انہیں پڑتی ہے، اور ٹینکر 4000، 4500، 5000 روپے۔ 48B، C، D، E اور F کے جو مکین ہیں وہ بھی شدید پریشان ہیں، اور ان کا مطالبہ ہے کہ ان کی پانی کی ضرورت پوری کی جائے اور پانی فوری طور پر نلوں کے ذریعے فراہم کیا جائے۔ جی، اسرائیل کا جنگی جنون، امریکہ سے جدید جنگی طیارے خریدنے کی منظوری دے دی۔ برطانوی خبررساں ایجنسی رائٹرز کے مطابق معاہدے کے تحت F-35 اور F-15I طیاروں کے 2 نئے اسکواڈرن بنیں گے۔ امریکہ کے ساتھ جدید طیاروں کی منصوبہ اربوں ڈالر کا ہے۔ سفارتکاری یا کشیدگی، بال اب ٹرمپ کورٹ میں ہے۔ ایران نے 14 نکات پر مشتمل امن پلان امریکہ کے حوالے کر دیا، جس میں عارضی جنگ بندی کے بجائے مستقل امن، سمندری ناکہ بندی کا خاتمہ، ایران کے منجمد اثاثوں کی بحالی اور لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ ختم کرنے کے مطالبات شامل ہیں۔ ایران نے آبنۂ ہرمز کے نئے فریم ورک کی بھی پیشکش کر دی ہے۔ مذاکرات کے لیے 30 دن کی ڈیڈ لائن بھی تجاویز میں شامل۔ ایران نے سپر پاور امریکہ کو ایک بار پھر 2 ٹوک پیغام دیا کہ حتمی ڈیل تک ایٹمی تنازع پر کوئی بات نہیں ہوگی۔ ایرانی نیوز ایجنسی نے تصدیق کی ہے کہ پاکستان کے ذریعے نئی تجاویز واشنگٹن کو پیش کر دی گئی ہیں۔